नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि तीसरी आलमी जंग का तबल बज गया है। यूरोप ने नाज़रीन रूस के ऊपर कयामत बर्पा कर दी। अब तक का सबसे खौफनाक हमला मॉस्को के ऊपर किया गया है, जिसमें इतने दहशतनाक मनाजर हैं कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। जो पहले अटैक हुआ है उसके अंदर तो बड़ी तबाही मची, लेकिन अभी दोबारा से एक और हमला हो गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे, जबकि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूरोप को अपने खौफनाक मिसाइलों के निशाने पर ले लिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान तुर्की के साथ मिलकर क्या करने जा रहे हैं। तुर्की के आला दिफाई जो ऑफिशियल्स हैं वो पाकिस्तान के दौरे पे पहुंच गए। भारत की नींदें उड़ चुकी हैं। इस वक्त पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से बदल रही है और एक तरफ पाकिस्तान ने बड़ी खौफनाक जंग जो कि तीसरी आलमी जंग की तरफ बढ़ती जा रही थी उसको बड़ी मुश्किल से रोका है, तो साथ ही साथ नाज़रीन यूरोप जो है वो दुनिया को तीसरी आलमी जंग की जानिब धकेलने की भरपूर कोशिश कर रहा है। इस वक्त नाज़रीन जो हमारे पास इत्तलात आ रही हैं वो बड़ी खौफनाक है। दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन शहर गर्दाना जाने वाला रूस का दारुल हुकूमत मॉस्को, आज उसके ऊपर एक बड़ा खौफनाक हमला हुआ है। जब से रूस और यूक्रेन की जंग शुरू हुई है तब से लेकर अभी तक का ये सबसे तबाहकुन अटैक है, जिसमें नाज़रीन 556 ड्रोन और मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया, जिसमें क्रूज मिसाइल्स भी थे, जिसमें बड़ी तादाद के अंदर जो है वो ड्रोन्स थे, लॉन्ग रेंज ड्रोन्स थे, बैलिस्टिक मिसाइल्स थे। एक ही वक्त के अंदर नाज़रीन ये बड़ा हमला जैसे ही यूक्रेन की जानिब से किया गया तो उसके साथ ही रूस ने तकरीबन 194 के करीब इनके जो मिसाइल और इनके ड्रोन्स थे उनको इंटरसेप्ट कर लिया, जबकि बाकी जो हैं वो रूस के सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी जो है उसको हिट करने में कामयाब हो गए। नाज़रीन, जो मनाजर है वो बड़े खौफनाक है। आप के साथ हम शेयर करते चलें कि इस वक्त उस जो ऑयल रिफाइनरी को हिट किया गया मॉस्को के अंदर, वहां पे आग और धुएं के बादल, यूं समझ लीजिए कि पूरा का पूरा मॉस्को जो है वो इस वक्त आग और धुएं की लपेट में है। नाज़रीन, इसमें आपको ये बताते चलें कि तकरीबन 50% जो मॉस्को को ऑयल फ्राहम किया जाता है, तेल और गैस के जो ज़खायर हैं वो तबाह हो चुके हैं। इस वक्त जो इत्तलात आ रही हैं वो ये है कि जो रूस है उसके मॉस्को का जो तमाम तर एरिया है उसको और दीगर एरियाज को फ्राहम की जाने वाली जो 50% डीजल है उसकी फराहमी बंद कर दी गई है, और साथ ही साथ पेट्रोल की फराहमी जो है वो भी फौरी तौर पे बंद कर दी गई। तेल और गैस के तमाम तर ज़खायर को शट डाउन कर दिया गया है। नाज़रीन, अभी ये अटैक जो है इस की पहली आग थमी नहीं थी कि यूक्रेन की जानिब से एक और हमला किया गया है। सवाल ये पैदा होता है नाज़रीन, क्या रूस का दिफाई निज़ाम जो है वो कोलैप्स कर चुका है? आप अंदाजा लगाइए कि तकरीबन 194 जो फॉरेन ऑब्जेक्ट्स हैं उनको इंटरसेप्ट करने के बाद बाकी जो सिस्टम्स हैं या बाकी जो हमलावर ऑब्जेक्ट्स हैं उनको रोकने में रूसी दिफाई निज़ाम जो है वो नाकाम क्यों रहा? इसका मतलब ये है कि या तो जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें यूक्रेन ने ऐसी जिद्दत हासिल कर ली है कि वो रूस के फिजाई दिफाई निज़ाम, खासतौर पर S-400 और यहाँ तक कि S-500 एयर डिफेंस सिस्टम जो कि एक ही वक्त में बड़ी दूर तक तकरीबन 500 किलोमीटर दूरी तक आते हुए जो मिसाइल्स हैं उनको डिटेक्ट भी कर सकता है और तबाह भी कर सकता है, क्या वो तमाम तर सिस्टम इस वक्त नाकाम हो चुका है? ये बहुत अहम तरीन चीजें हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो सूरत हाल सामने आ रही है वो खासी खौफनाक है, जिसके बाद जो यूरोप है वो यूं लग रहा है कि खुदकुशी के परवाने पे दस्तखत कर चुके हैं। हमारे पास जो इत्तलात आ रही है नाज़रीन वो ये हैं कि इस वक्त जो यूक्रेन है उसने जो अटैक किया है इसके बाद ज़ेलेंस्की की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई है। जो यूक्रेनी प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा है कि हम जो है वो बातचीत करना चाह रहे थे, क्योंकि कुछ दिन पहले इन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हम जो है वो जंग आए, पुतिन से कहा था आए बैठते हैं और बातचीत करके तो जंग को खत्म करते हैं, लेकिन रूस की जानिब से कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया गया। अब ज़ेलेंस्की ने कहा कि अगर यूक्रेन जलेगा तो जलेगा रूस भी। तो इस पूरी की पूरी जंग को नाज़रीन जो फ्यूल फ्राहम किया जा रहा है वो अब
امریکہ کی بجائے یورپ کی جانب سے دیا جا رہا ہے۔ یورپ کے اپنے حالات بڑے جو ہے وہ دگرگوں ہو چکے ہیں، حالات ان کے بہت زیادہ خراب ہیں، خاص طور پہ جتنے بھی یورپین کنٹریز کے اندر لوگ ہیں پاکستان کے، وہ بھی بتاتے ہیں کہ وہاں پہ اس وقت جو معاشی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہو چکی ہے۔ ایسے میں ایک بڑی اور خوفناک جنگ کی صورت میں معاملات یورپ کو کہاں پہ لے کے جائیں گے یہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ناظرین، روس نے پہلے ہی بیلاروس کے اندر اپنے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز جو ہیں ان کو ڈپلائی کر رکھا ہے، اور ابھی اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو بلکہ روس اس کا جواب دے گا۔ یوکرائن کے ساتھ ساتھ ناظرین پولینڈ کے اوپر بھی اٹیک ہو چکے ہیں، اور ابھی آنے والے دنوں کے اندر دیگر ممالک کے اوپر بھی حملے کرنے کی مکمل طور پہ جو ہے وہ احکامات دے دیے گئے ہیں۔ ناظرین، روس کے خوفناک خاص طور پہ ارشنک میزائلز جو ہیں یہ یورپ کو بڑی تباہی سے دوچار کر سکتے ہیں، ایسے وقت میں کہ جب امریکہ یورپ کو سبق سکھانے کی بات کر رہا ہے، وہ اپنی فوج اور اپنے جو فضائی دفاعی نظام ہے وہ وہاں سے ہٹانے کے لیے احکامات جاری کر چکا ہے، تو ایسے میں روس کے لیے یہ یورپ جو ہے وہ ایک ترنوالا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو بڑی اور اہم خبر آپ کے ساتھ ہم شیئر کرنے جا رہے ہیں وہ خبر ہے پاکستان اور ترکی کے تعلقات کے حوالے سے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک تو پاکستان کے اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں اس میں بڑی اور اہم ترین پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ ناظرین اس نے خاص طور پہ چائنا نے پاکستان سے رابطہ کر کے تو پاکستان کی جنگ بند کروانے کی کوششیں ہیں ان کو سراہا ہے، اور آئندہ بھی پاکستان کا ہر محاذ کے اوپر ساتھ دینے کا اعلان کیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین ترکی کے ہائی آفیشلز پاکستان پہنچے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی پاکستان نے ایک جو اسٹیلتھ جو آبدوز ہے وہ حاصل کی ہے، اور اس کے بعد اب جو ہے وہ ملٹن کلاس ایک نئی جو پاکستان حاصل کرنے جا رہا ہے، یہ ترکی کے ساتھ اہم ترین معاہدہ ہو گیا۔ دفاعی ساز و سامان کے حوالے سے کچھ بڑی پیش رفت ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی ناظرین جو سب سے اہم چیز ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان انٹیلیجنس اور اس کے بعد دفاع کے حوالے سے بڑے بڑے معاہدوں کے اوپر دستخط ہونے جا رہے ہیں، جس میں آنے والے دنوں کے اندر پاکستان نیوی کو جدید ترین آبدوزیں مزید فراہم کر دی جائیں گی، اور جو طاقت کا توازن سمندر کے اندر بھارت نے بدلا تھا اب وہ طاقت کا توازن جو ہے وہ برابر ہو رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان نے جدید ترین میزائل جو ہیں وہ سمندروں کی حفاظت کے لیے ڈپلائی کر رکھے ہیں، اور آنے والے دنوں کے اندر مزید چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی جانب گامزن ہیں۔ ناظرین، ترکی کے ساتھ ہی نہیں پاکستان دیگر جو عرب ممالک ہیں ان کے ساتھ بھی بہتر تعلقات جو ہے وہ لے کر چل رہا ہے، اور پازیٹو خبر پاکستان اور ایران کے جو تیل کا منصوبہ ہے اس کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں، جس میں بتایا جا رہا ہے کہ جو پائپ لائن پاکستان کی جانب سے پینڈنگ تھی اب امریکی پابندیاں ختم کرنے کے بعد یہ پائپ لائن جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ اس پہ کام شروع کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ یعنی پاکستان الحمدللہ نہ صرف معاشی طور پہ مضبوط ہو رہا ہے بلکہ دفاعی طور پہ بھی پاکستان جو ہے وہ ایسی سمت کی جانب گامزن ہو چکا ہے کہ آنے والا وقت انشاءاللہ پاکستان کا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا،